बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिन पॉइंट टीवी के साथ मैं हूं नवीद अमान खान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे G20 समिट के हवाले से। दिल्ली में होने वाली G20 समिट 18वीं समिट थी और इसके बाद जो 2024 में समिट होगी वो ब्राज़ील में होगी। भारत में होने वाली समिट के कई सिग्निफिकेंसेस हैं। अगरचे G20 के इजलास मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ अदवार में होते रहे हैं, लेकिन जो 2023 की समिट है दिल्ली में होने वाली, इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि ये एक आम रूटीन की समिट नहीं थी, बल्कि इसमें एक नए कॉरिडोर को रिवील किया गया है और उस कॉरिडोर को उन्होंने इंडिया, अमेरिका, यूरोप, मिडल ईस्ट कॉरिडोर का नाम दिया है। G20 कंट्रीज़ में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, इंडोनेशिया, इटली, जापान, मेक्सिको, जनूबी कोरिया, रूस, सऊदी अरब, जनूबी अफ्रीका, तुर्की, यूके, यूएसए और यूरोपियन यूनियन शामिल हैं। अमेरिका, यूरोप, मशरिक़ वस्ता भारत का जो तिजारती राहदारी कॉरिडोर है, इसमें रेलवे, बंदरगाहों, बिजली, डाटा नेटवर्क्स और हाइड्रोकार्बन पाइपलाइन के मंसूबों पर बतौर ख़ास तवज्जो दी जाएगी और दूसरे मुल्कों के दरमियान भारत से शुरू होने वाले इस प्रोजेक्ट को दूसरे उन तमाम मुल्कों के दरमियान कनेक्ट कर दिया जाएगा जो G20 समिट का हिस्सा हैं और जो इस नए कॉरिडोर में शामिल हैं, जिसमें बतौर ख़ास भारत से शुरू करके UAE, इसराइल, यूरोप और अमेरिका, यहाँ तक तो ये बहरहाल कनेक्टिविटी होगी। जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो UAE, सऊदी अरब, उर्दन, इसराइल में रेल लाइन से कनेक्टिविटी होगी। ये इम्पॉर्टेंट सिग्निफिकेंस जो है मिडल ईस्ट का नक्शा बदल के रख देगी। अमेरिका और इंडिया ने इसको चार्ट आउट किया। इस कॉरिडोर को इंडिया से स्टार्ट होगा, ये मिडल ईस्ट जाएगा, मिडल ईस्ट से ये इसराइल और फिर वहाँ से यूरोप से होता हुआ अमेरिका तक की कॉरिडोर होगा। इस कॉरिडोर के तहत यूरोप से इंडिया तक की जो तिजारत है उसमें से 40 से 50% उसमें तेज़ी आ जाएगी, वक्त भी कम लगेगा और अखराजात में भी कमी आएगी। और इसके जो मकासद हैं दो, पाकिस्तान चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर को किसी तरीके से न्यूट्रलाइज़ किया जाए और दूसरा इसका मकसद है इसराइल और सऊदी अरब के ताल्लुकात में बेहतरी लाना। उन दोनों मुल्कों को करीब लाने का मतलब ये होगा कि एक नई तब्दीली आ जाएगी मुस्लिम वर्ल्ड में, ख़ास तौर पे अरब वर्ल्ड में। असल में ये जो कॉरिडोर्स होते हैं ये हैं कनेक्टिविटीज़। ये दुनिया के एक इलाके से दूसरे इलाके और एक मुल्क से दूसरे मुल्क के दरमियान कनेक्टिविटी को बढ़ाना है और उनका आपस में तिजारत को और सकाफ़त को प्रोमोट करना है। यहाँ पर जो कॉरिडोर तश्कील दिया गया है इंडिया का, उसकी मिडल ईस्ट में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस होगी। इंडिया के कॉरिडोर के तहत दुबई से इसराइल की बंदरगाह हैफा तक रेलवे लाइन बिछाई जाएगी और समंदर के रास्ते जो कंटेनर्स मूव करेंगे उनको अब नहर सुएज़ के ज़रिए के रास्ते आने की बजाय वो बराह रास्त मिडल ईस्ट में से ट्रैवल करेंगे और फिर यूरोप और अमेरिका तक जाएंगे। हम यूँ कह सकते हैं कि ये राहदारी इनफैक्ट CPEC का मुतबादल है। अगर अमेरिका CPEC से या इंडिया CPEC से मुस्तफ़ीद होते तो उन्हें इस नई राहदारी को सामने लाने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चूँकि अमेरिका और इंडिया दोनों CPEC से एलर्जिक थे और इसको नाकाम करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इसमें हिस्सा बनने की बजाय उन्होंने यूरोप को, मिडल ईस्ट को, इंडिया को और अमेरिका ने सब ने मिल के इसको एक नए राहदारी को इंट्रोड्यूस करवा दिया। आपके इल्म में होगा कि जब चीन ने चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर लॉन्च किया तो उनका जो दायरा कार था वो चीन से चल के गवादर तक और गवादर से आगे ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज़ और फिर यूरोप तक उसका दायरा कार वसी किया था, लातीनी अमेरिका तक कर दिया था। लेकिन चूँकि पाकिस्तान ने अपना वो किरदार अदा नहीं किया जो पाकिस्तान को अदा करना चाहिए था, जिसकी वजह से पाकिस्तान चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर बुरी तरह से मुतासर हुआ कि जब पाकिस्तान चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर तामीर हो रहा था तो पाकिस्तान में सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम आ गया और उस अदम इस्तेहकाम ने चीन के लिए मुश्किलात पैदा कर दी और चीन पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर में मुश्किलात पैदा हुई, वो उस तेज़ी के साथ आगे ना बढ़ सका। पाकिस्तान ने चूँकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का ख्याल नहीं रखा, बिल्कुल उन्हीं सालों में जब पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम था और इमरान खान धरना दे रहे थे 2014 में, और उसके बाद से मुसलसल अदम इस्तेहकाम कायम रहा और आज तक वो अदम इस्तेहकाम है।
اس تمام 10-12 سال کے عرصے کے دوران پاکستان کو بے انتہا نقصان ہوا۔ پاکستان وہ تمام ثمرات جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور سے ہو سکتے تھے ان سے محروم رہا، اور پاکستان میں عدم استحکام آنے کی وجہ سے پوری دنیا کا پاکستان پر سے اعتماد اٹھ گیا، یہاں تک کہ پاکستان پر چائنا کا اعتماد بھی کم ہوا۔ پچھلے دنوں ایک اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ یہ کہ چین نے افغانستان میں اپنا فل فلیج ایک ایمبیسڈر بھیج دیا ہے، اور اس کا یہ مطلب ہے کہ چین نے ایک طرح سے افغان حکومت جو طالبان حکومت ہے اس کو تسلیم کر لیا ہے۔ اگرچہ انہوں نے اس بات کا اعلان تو نہیں کیا، لیکن ایک ایمبیسڈر کو وہاں پر تعینات کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ انہوں نے اس کو تسلیم کر لیا ہے، اور ان کے ایمبیسڈر نے اپنے تمام کریڈنشلز جو ہیں، جو سفارتی اسناد ہوتی ہیں، افغان حکمران کو پیش بھی کر دی ہیں۔ اس طریقے سے چین کا سفارت خانہ افغانستان میں مکمل طور پر ایکٹیو ہو جائے گا اور وہ کام کرنے لگے گا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ چین دنیا کا واحد ملک ہے جس نے افغان حکومت کو تسلیم کر لیا ہے اس طریقے سے، اور پاکستان نے بھی ابھی تک اس طریقے سے اپنا سفیر وہاں پر نہیں بھیجا اور اس کو اس طریقے سے تسلیم نہیں کیا جیسے چین نے کر لیا ہے، اور بالکل اس وقت تسلیم کر لیا ہے جب پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کشیدہ ہیں اور چترال والا ایک سنگین واقعہ ہو چکا ہے۔ ایسے حالات میں جب پاکستان اور افغانستان کے درمیان حالات مشکل دور سے گزر رہے ہیں، چین کو پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے تھا، لیکن چین نے پاکستان کا ساتھ دینے کی بجائے اس چیز میں بہتری سمجھی کہ انہوں نے اپنا سفیر افغانستان میں تعینات کر دیا۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے چین اور افغانستان کے تعلقات تو بہتر ہونے لگیں گے، اور چین کی چونکہ افغانستان میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے اور وہ وہاں پہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن میں جا رہا ہے، اس کے علاوہ بھی بہت بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں، $450 ملین کی ایک علیحدہ سی انویسٹمنٹ ہے، اور پھر وہ لیتھیم کو بھی وہاں سے جو معدنیات کے ذخائر ہیں چائنا کی نظر ان پر بھی ہے، تو وہ چونکہ وہاں سے وہ لیتھیم کے ذخائر کو بھی اپنے ملک میں لے کے جانا چاہتے ہیں یا وہاں پہ مائننگ میں بھی کام کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے انہوں نے بہتر یہی سمجھا کہ چین کے افغانستان کے ساتھ تعلقات جتنے بہتر ہوں گے اس سے چین اور افغانستان کی معیشت مضبوط ہوگی اور دہشت گردی کے امکانات کم ہوں گے۔ پاکستان کو جو سب سے زیادہ نقصان اس وقت ہو سکتا ہے وہ اس سوچ سے ہو سکتا ہے جو سوچ دونوں طرف پریویل کر رہی ہے، یعنی جو G20 کانفرنس ہے، اگر اس G20 کانفرنس کا نیکسس یا گٹھ جوڑ یا اس کا جو ڈیزائن ہے انڈیا، مڈل ایسٹ، یورپ اور امریکہ تک ہے، تو اس تمام کوریڈور کو ہم کس طریقے سے اس سے بینیفٹ لے سکتے ہیں، یا اس کو ہم کیسے نیوٹرلائز کر سکتے ہیں، یا ہم ان کی جو ہوسٹائل ایٹیٹیوڈ ہے اس سے کس طریقے سے ہم بچ سکتے ہیں۔ ہمیں اس طرف بھی دیکھنا ہوگا، اور ہمیں اب افغان فرنٹ کو بھی دیکھنا ہوگا کہ ہم چاہتے تھے کہ سی پیک فل فلیج کام کرے اور افغانستان اس سی پیک کا حصہ بنے اور اس کے ثمرات میں وہ بھی حصہ دار ہو، لیکن ایسا نہ ہوا، اور پاکستان کے افغانستان کے ساتھ تعلقات بھی کشیدہ ہو گئے اور اس میں مزید کشیدگی کا امکان ہے، بلکہ دونوں طرف سے جھڑپیں شروع ہو چکی ہیں، اور یہ جھڑپیں پاکستان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عین وقت پر چین نے جب افغانستان میں اپنا سفیر تعینات کر دیا تو پاکستان کا نقطۂ نظر وہاں پر کافی حد تک کمزور ہوا، اور آپ کو یاد ہوگا فیض حمید صاحب نے جب افغانستان میں افغان طالبان نے ٹیک اوور کیا تھا 2021 میں، تو انہوں نے افغانستان کے کابل کے سیرینا ہوٹل میں ایک چائے کا کپ پیا تھا اور مسکراتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن وقت نے ثابت کیا کہ سب ٹھیک نہ ہو سکا، اور پاکستان کے ہاتھ سے پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور بھی سلپ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور پاکستان کی دوسری سائڈ پر جو انڈیا نے کوریڈور ایک سامنے لانے کی کوشش کی ہے اور اس کے اوپر کام یقیناً ہوگا، وہاں بھی پاکستان مشکل میں ہوگا۔ جو G20 سمٹ میں 20 ممالک نے اپنی انپٹ دی، اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ G20 کنٹریز دنیا کی 20 بڑی معیشتیں ہیں، یہ 20 بڑی معیشتوں نے انڈیا کا رخ کر کے اور وہاں پر کوریڈور کو تشکیل اس لیے دیا کہ انہیں تسلیم کر لیا کہ انڈیا ایک بہت بڑی اکانومی ہے، ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، اور اس سے پہلے انڈیا وہ کامیابی حاصل کر چکا ہے جو امریکہ اور روس بھی نہیں حاصل کر سکے، اور وہ تھی چندریان 3 کی چاند پر سافٹ لینڈنگ۔ اس کے ساؤتھ پول پر سافٹ لینڈنگ انڈیا نے کی، اور یہ دنیا میں ایک پہلا ملک ہے جس نے ساؤتھ پول پر سافٹ لینڈنگ کی ہے۔ اتنی بڑی کامیابی کے بعد پوری دنیا کا انڈیا کی طرف آنا ایک فطری بات تھی،
पाकिस्तान ने इस अरसे में क्या कामयाबियां समेटी? मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के हिस्से में कोई भी दुनिया में कामयाबी आई हो पिछले 10 बरस में कि दुनिया पाकिस्तान की तरफ आती। बजाय इसके कि दुनिया पाकिस्तान की तरफ रुख करती, दुनिया ने इंडिया की तरफ रुख किया और फिर उन्होंने ये साबित किया कि इंडिया एक बहुत बड़ी इकोनॉमी है, इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है और दुनिया इंडिया के साथ ही चल सकती है। सऊदी अरब के रहनुमा मोहम्मद बिन सलमान ने इंडिया में 50 से ज़्यादा मुआहदों पर दस्तखत किए और $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का ऐलान किया, जबकि उनका पाकिस्तान के दौरे का इम्कान भी था, लेकिन वो पाकिस्तान आए ही नहीं। इससे हमें अपनी हैसियत, अपनी सियासी पोजीशन, अपनी मुआशी पोजीशन का अंदाज़ा हो जाना चाहिए। हमें कामयाबियां हासिल करनी होंगी, हमें अपने तौर तरीके बेहतर करने होंगे, हमें वो तमाम मेजर्स करने होंगे जिससे हम इस मुल्क को, इस कौम को आगे ले जा सकें। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने